अस्सलाम वालेकुम, वेलकम रुबैस टीवी और मैं हूं शेख अनायत। तो जनाब आज फिर अरबी के मतलब एक वीडियो काम के मतलब अरबी के जुमले लेकर हाज़िर हुए हैं। तो उससे पहले मैं बताऊंगा कि जो दोस्त न्यू मेरे चैनल पे आए हैं, अरबी सीखना चाहते हैं, तो पहले जो वीडियो मैं बना चुका हूं वो देखें। ऊपर आपको आई का बटन नज़र आ रहा होगा, तो आप आई के बटन को प्रेस करेंगे तो पीछे जितने भी सबक होंगे तो वो आपके पास पहुंच जाएंगे। वो आप प्ले लिस्ट पर पहुंचेंगे तो तमाम सबक उधर मौजूद होंगे। तकरीबन 55 वीडियोज़ मौजूद हैं, तो वो देखें तो आपको इंशाल्लाह अरबी आना शुरू हो जाएगी। तो उसके बाद वीडियो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को लाजमी दबा दें, ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो लेकर आऊँ तो आप तक सबसे पहले पहुँचे। तो चलते हैं, सबक नंबर 41 आज शुरू करते हैं और आपके साथ जो जुमले हैं वो शेयर करते हैं। तो सबक नंबर 41 का आज पहला जुमला है, वो है आज मैं काम पर नहीं जाऊंगा। आज मैं काम पर नहीं जाऊंगा, इसको हम अरबी में कन्वर्ट करेंगे, अरबी में हम बोलेंगे। तो अरबी में हम कैसे बोलेंगे? अरबी में हम बोलेंगे अल-यौम आना मैं रोह इश्तुगल। अल-यौम आना मैं रोह तुशुगल। तो इस तरह आप इसको बोल सकते हैं। आज अल-यौम, आज को कहते हैं अल-यौम, आना मैं, काम तुशुगल, मायरो के यानी नहीं जाऊंगा। आज मैं काम पर नहीं जाऊंगा, आना मायरो तुशुगल। और इसके बाद दूसरा जुमला शामिल करते हैं, वो है मुझे काम नहीं चाहिए। मुझे काम नहीं चाहिए, इसको हम अरबी में कन्वर्ट करेंगे। अरबी में हम बोलेंगे, तो अरबी में कैसे बोलेंगे? अरबी में हम कहेंगे कि आना मारिद तुशुगल, आना मारिद तुशुगल। तो इसके साथ ही हम तीसरा जुमला शामिल करेंगे, वो है मैंने काम छोड़ना है। मैंने काम छोड़ना है, तो इसको हम अरबी में कैसे बोलेंगे? इसको हम अरबी में बोलेंगे कि आना अरीद बत्तल, आना अरीद बत्तल। तो इसके बाद हम एक और जुमला शामिल करेंगे, वो है मैं काम नहीं करूँगा। मैं काम नहीं करूँगा, तो इसको हम अरबी में बोलेंगे। हम अरबी में कहेंगे कि मा तशगल आने, मा तशगल आने, कि मैं काम नहीं करूँगा, मा तशगल आने। तो इसके बाद हम एक और जुमला शामिल करेंगे, यहाँ तनख्वाह कम है। यहाँ तनख्वाह कम है, इसको हम अरबी में कन्वर्ट करेंगे। अरबी में हम बोलेंगे, तो अरबी में कैसे बोलेंगे? हिनाने, हिनाने रातब कलील, हिनाने रातब कलील। तो जनाब इसके बाद एक दोस्त ने कमेंट में पूछा था, वो हम कमेंट भी शामिल करेंगे, वो है तुमको क्या है। तुमको क्या है, तो इसको हम अरबी में कैसे बोलेंगे? हम अरबी में बोलेंगे इंते स्पीक, इंते स्पीक। तो आप ऐसे भी बोल सकते हैं स्पीक इंते, या इस तरह भी बोल सकते हैं इंते स्पीक। आगे पीछे लफ्ज़ हो जाए तो कोई मसला नहीं है, यानी मैनी एक ही है, ठीक है। इंते स्पीक, तुम क्या, तुमको क्या है, तुमको क्या है। तो इसके बाद एक और जुमला है, वो भी उसी दोस्त ने कमेंट किया था, मैंने
اس سے پیسے لیے، میں نے اس سے پیسے لیے ہیں، میں نے اس سے پیسے لیے ہیں، یا میں نے پیسے لے لیے ہیں، میں نے پیسے لے لیے ہیں. تو اس کو ہم عربی میں بولیں گے کہ آنا اخذ فلوس، آنا اخذ فلوس، یعنی میں نے پیسے لے لیے ہیں. آنا اخذ فلوس. آگے آپ جو اگر شامل کرنا چاہتے ہیں کہ آنا اخذ فلوس کتنے پیسے، تو وہ آپ شامل کر سکتے ہیں. آنا اخذ فلوس 25 الف یعنی 25 الف. آنا اخذ فلوس 10 الف یعنی 10 الف. آپ آگے جتنے بھی پیسے لیے ہیں آگے شامل کرنا چاہیں تو آپ اس طرح شامل کر سکتے ہیں. ویسے میں نے پیسے لے لیے ہیں اس کا مطلب ہے آنا اخذ فلوس. تو اس کے بعد کچھ دوست جو پوچھ رہے تھے کہ بارڈر کھلے ہیں یا بند ہیں، تو جناب زیادہ تر لوگ ابھی ڈینکی لگا کر آ رہے ہیں. بائی ایئر بھی کھلا ہے، بارڈر بھی کھلے ہیں، لیکن پیسے بہت زیادہ لے رہے ہیں. تو یہ میرا موضوع نہیں تھا، اس کے متعلق میں ویڈیو الگ بناؤں گا. آج جو میں نے عربی کے متعلق ویڈیو بنانی تھی، تو سبق نمبر 41 تھا ہمارا. اس کے بعد ہم ایک دو لفظ جو ہے وہ آپ کے ساتھ شیئر کریں گے کہ لفظ اور تلفظ میں جب آپ کو پہچان ہوگی تو آپ کو عربی بولنا جلدی آ جائے گا. کہ یعنی یہ لفظ کہاں بولا جاتا ہے. الف کو الف ہی بولا جاتا ہے عربی میں، اور بے کو با بولا جاتا ہے. اور جہاں یعنی کہ پاکستان، اگر ہم کہیں پاکستان، ہم تو اپنی زبان میں پاکستان کہتے ہیں نا، تو یہ عربی لوگ کہتے ہیں باکستان. پے کی جگہ بے بولا جاتا ہے، باکستان، باکستان، یعنی کہ پے کی جگہ یہ بے بولتے ہیں. اس طرح کئی الفاظ ایسے ہیں کہ جو اردو میں کچھ بولے جاتے ہیں اور وہاں پہ لفظ کوئی اور لگ جاتا ہے لفظ سیم لیکن الفاظ بدل کر بولتے ہیں. تو اس کے متعلق میں ایک تفصیل کے ساتھ ویڈیو بناؤں گا، وہ الگ ایک ویڈیو ہوگی. تقریباً سبق نمبر 80 سے اوپر جب جاؤں گا تو اس کے متعلق میں ایک ویڈیو بناؤں گا. تو آج کا یہ تھا سبق نمبر 41. اس سے آپ دوبارہ دہرا سکتے ہیں، دیکھ سکتے ہیں. مجھے دیں اجازت، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اپنی دعا میں مجھے بھی یاد رکھیے گا. پھر ملیں گے کسی اچھی سی ویڈیو کے ساتھ، اچھی انفارمیشن کے ساتھ. تب تک کے لیے اللہ حافظ، اللہ نگہبان، خدا حافظ.